अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम। नॉली फैक्ट्री के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, हमारी आज की वीडियो अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो के तीन अजीबो गरीब सवालात और शेर खुदा हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो के इन सवालात के जवाबात के बारे में है। दोस्तों, ये वो सवाल हैं जो कभी ना कभी हमारे जहनों में भी सर उठाते रहे हैं, लेकिन कभी भी हमें इनका सही जवाब नहीं मिल सका। हर कोई अपने इल्म के हिसाब से इनके बारे में बात करता रहा है, लेकिन आज हम एक अथेंटिक रवायत की मदद से इन सवालों के जवाबात आपसे शेयर करने जा रहे हैं। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। खवातीन हज़रात, अल्लाह ताला ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को ऐसी सलाहियतों से नवाजा था कि आप पेचीदा से पेचीदा मसाइल भी हल कर लेते थे। खलीफा चहारम हज़रत सैदना अली अलमुर्तज़ा शेर खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हो बचपन से लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल फरमाने तक सफरो हज़र और अहले बैत होने की वजह से बसा औकात घर में भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होते और नबी अकरीम की सुन्नतों को दिलो जान से अपनाते। हज़रत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो लोगों में सुन्नत को ज़्यादा जानने वाले हैं। शेर खुदा हज़रत अली अलमुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो इल्मी एतबार से सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन में एक ख़ास मुकाम रखते थे, और क्यों ना रखते हों जब खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपकी इल्मी शान बयान करते हुए ये इरशाद फरमाया, मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। सुबहान अल्लाह। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो इल्म के वो दरवाजे हैं जिससे दाखिल होकर इल्म के शहर में पहुँचा जा सकता है। तो कैसे फिर सहाबा किराम और हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो से हर मामले पर कोई मशवरा ना लेते। हज़रत उमर फारूक के दौरे खिलाफत में भी जब कोई मसला दरपेश आता जिसका कोई जवाब ना मिलता था, तो हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो हज़रत अली को ही याद किया करते थे। आपने वक्तन फ़वक्तन हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो से मशवरा किया और उस पर अमल भी किया। एक मौका पर हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि अगर हज़रत अली ना होते तो उमर कब का हलाक हो चुका होता। नाज़रीन, एक दफ़ा हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो ने हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो से पूछा कि अक्सर औकात आप सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास होते थे मगर हम नहीं होते थे, लिहाजा मैं आपसे तीन सवालात करता हूँ, मुझे उम्मीद है कि आपको इन सवालों के जवाबात मालूम होंगे। हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि जी पूछिए। इस पर हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि किसी इंसान को किसी इंसान से मोहब्बत होती है हालांकि वो इसका कोई सलूक नहीं देखता, और किसी को किसी दूसरे से अदावत होती है हालांकि इसने इससे कोई बुराई नहीं देखी होती, तो इसकी क्या हकीकत है। हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि हाँ, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि आप फरमाते थे कि रूहें जमा शुदा लश्कर हैं और फ़जा में मिलती जुलती रहती हैं, फिर फ़जा में जिन रूहों में तारुफ हो जाता है इनमें मोहब्बत हो जाती है, और जिनमें अजनबियत रहती है इनमें दुनिया में भी अजनबियत रहती है। हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि मैंने एक का तो जवाब पा लिया, अब दूसरे सवाल का भी जवाब दे दीजिए। इंसान बात करते करते कोई बात भूल जाता है, फिर अचानक से इसे वो बात याद आ जाती है, इसकी क्या वजह है। हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि हाँ, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इससे मुतल्लिक भी बात करते हुए सुना है। आप फरमाते थे कि हर दिल के लिए चांद के बादल की तरह एक बादल होता है, फिर जब चांद पर बादल छाकर इसकी रोशनी मिटा देता है और जब हट जाता है तो फिर चांद रोशन हो जाता है, इसी तरह इंसान के जहन पर असनाए गुफ्तगु में बादल आ जाता है और वो बात भूल जाता है, और जब वो बादल हट जाता है तो इसे वो बात दोबारा याद आ जाती है। हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि मुझे दो का तसल्ली बख्श जवाब मिल चुका, अब तीसरे सवाल का जवाब दीजिए। तीसरा सवाल ये कि जब इंसान ख्वाब देखता है तो कोई ख्वाब तो सच्चा होता है और कोई ख्वाब झूठा होता है, इसकी क्या वजह हो सकती है। इस पर हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि हाँ, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने इससे मुतल्लिक सुना है। आप फरमा रहे थे कि जब इंसान गहरी नींद सो जाता है तो इसकी रूह अर्श पर पहुंच जाती है, फिर अर्श पर पहुंचने वाली रूहें जल्द बिदार नहीं होती, और वो इंसान अर्श पर जो कुछ ख्वाब में देखता है वो सच हो जाता है वरना झूठ होता है। हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने मौत से पहले तीनों जवाबात पा लिए। हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि हैरत की बात है कि कभी इंसान ख्वाब में ऐसी बात देखता है जिसका इसके दिल में खुटका भी नहीं गुजरता और इसका वो ख्वाब सच्चा हो जाता है।
اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اللہ موت کے وقت روحیں قبض کر لیتا ہے اور جو فوت نہیں ہوئے ان کی روحیں نیند میں قبض کر لیتا ہے، پھر جن پر موت کا فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے وہ روحیں روک لیتا ہے، اور جن روحوں کو نیند میں چڑھایا جاتا ہے انہیں ایک مقررہ مدت کے لیے چھوڑ دیتا ہے، وہ جو کچھ آسمان میں دیکھ آتی ہیں وہ خواب سچ ہو جاتے ہیں، پھر جب وہ اپنے جسموں کی طرف لوٹائی جاتی ہیں تو فضا میں انہیں شیطان مل جاتے ہیں اور ان کو جھوٹی باتیں بتا دیتے ہیں، ایسے خواب جھوٹے ہوتے ہیں۔ اس طرح دوستو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان تینوں سوالات کے جوابات دے دیے۔ اس کے علاوہ صحابہ کرام بلکہ ام المومنین حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی مسائل کے حل کے لیے لوگوں کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیجا کرتی تھیں، جیسا کہ تابعی بزرگ حضرت شریح بن ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے موضوع پر مسح کے بارے میں سوال کیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاؤ اور ان سے پوچھو، کیونکہ وہ اس مسئلے کے بارے میں مجھ سے زیادہ جانتے ہیں۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذہانت اور انصاف پر مبنی فیصلے پورے عرب میں مشہور تھے، اسی لیے مسلمانوں کے علاوہ دیگر مذاہب کے لوگ بھی اپنے تصفیہ طلب مسائل کے حل کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رجوع کیا کرتے تھے۔ آپ اپنی علم و فراست سے جب کوئی فیصلہ سناتے تو لوگ اس فیصلے کو دل سے قبول کر لیتے، کیونکہ آپ ہمیشہ عدل و انصاف کے تقاضوں کے مطابق فیصلے کرتے تھے۔ اس دور میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے علم ریاضی کے حوالے سے ایسے ایسے تاریخی فیصلے کیے کہ بڑے بڑے ریاضی دان ان فیصلوں پر حیرت کا اظہار کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ تین آدمیوں میں 17 اونٹوں کی تقسیم پر جھگڑا ہو گیا اور وہ انصاف پر مبنی فیصلہ کروانے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اپنا مسئلہ بیان کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے پاس 17 اونٹ ہیں جن میں سے ایک کا حصہ کل اونٹوں کا آدھا ہے، جبکہ دوسرے کا حصہ ایک تہائی اور تیسرے کا حصہ کل اونٹوں کا نواں حصہ بنتا ہے، اگر اونٹوں کو ذبح کر کے تقسیم کیا گیا تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس لیے آپ کوئی ایسی تدبیر بتا دیں کہ اونٹ ذبح کیے بغیر ہمارے درمیان تقسیم ہو جائیں اور ہمارا آپس کا جھگڑا ختم ہو جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان تینوں کی بات سننے کے بعد بیت المال سے ایک اور اونٹ منگوایا اور ان 17 اونٹوں میں شامل کر دیا، اب اونٹوں کی کل تعداد 18 ہو گئی۔ آپ نے بتائے گئے حصوں کے مطابق اونٹوں کی تقسیم شروع کر دی، آپ نے پہلے شخص جس کا حصہ تمام اونٹوں میں آدھا تھا اسے 18 اونٹوں کے آدھے اونٹ یعنی 9 اونٹ دے دیے، اس کے بعد آپ نے دوسرے شخص جس کا حصہ ایک تہائی بنتا تھا اسے 18 اونٹوں کا تہائی یعنی 6 اونٹ دے دیے، اور پھر آخر میں آپ نے تیسرے شخص جس کا حصہ کل اونٹوں میں سے 9واں بنتا تھا اسے 18 اونٹوں کا 9واں حصہ یعنی 2 اونٹ دے دیے۔ یوں ناظرین آپ کی حکمت عملی سے معلوم ہو گیا کہ اصل میں غلام کون ہے۔ تو ناظرین یہ تھی ہماری آج کی معلوماتی ویڈیو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔